2024 इलेक्शन का साल होगा। पीटीआई का ये जो नया बयानिया है ये पिछले कई रोज से अब मार्केट में गर्दिश कर रहा है और कई लोग जो हैं इसको, कुछ लोग इसको आगे भी फैला रहे हैं, इसकी तायीद भी कर रहे हैं, कुछ लोग इसकी तरदीद भी कर रहे हैं। मैं समझती हूँ ये इमरान खान साहब की अगर हम सियासी तारीख देखें तो उनकी सियासी तारीख में ये चीज बड़ी वाज़ेह है कि वो नर्व्स का खेल बहुत अच्छा खेलते हैं और जो उन्होंने अपने सियासी हरीफों के साथ जो भी जिस तरह से एक डील किया है वो इसी बिना पर किया है कि वो नर्व्स के बुनियाद पर खेलते हैं, वेट करते हैं कि अगला खिलाड़ी उनसे पहले अननर्व्ड हो जाए और साइकोलॉजिकली अपनी हार मान ले, हार तस्लीम कर ले और वो अपनी जगह पर जो है वो साइकोलॉजिकली जो है बड़े कायम रहते हैं। इस मामले में इमरान खान साहब बहुत पक्के हैं और मैं उनको जीनियस तक का जो है इस मामले में खिताब दूंगी कि इमरान खान साहब इसमें एक जीनियस की तरह जो है वो उनका दिमाग, उनका जहन फंक्शन करता है। ऑब्वियसली उसकी तरह से उसको सपोर्ट करने के लिए, उसको बैकअप करने के लिए एक उनकी फिजिकल फिटनेस का भी उसमें खासा अमल दखल है कि वो फिजिकली भी अपनी उम्र के बावजूद भी इस कदर फिट हैं कि मैं समझती हूँ कोई भी जो भी इंटेलेक्चुअल है, किसी भी आप अच्छे डॉक्टर की बात सुन लें, किसी भी आप अच्छे किसी फिटनेस एक्सपर्ट की बात सुन लें, तो वो सारे लोग यही कहते हैं कि जहन की फिटनेस और जो जिस्मानी फिटनेस है उनका बहुत आपस में एक डायरेक्ट किस्म का ताल्लुक होता है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप फिजिकली फिट हों और आप जहनी तौर पर अनफिट हों या फिर वाइस वर्सा कि आप जहनी तौर पर जो है वो बड़े आप तंदुरुस्त हों, फिट हों, लेकिन आप फिजिकली जो है अनफिट हों। ये दोनों बातें बड़ी कोरिलेटेड होती हैं। तो इमरान खान साहब की ये बात तो उनकी अक्सर उनके जो हरीफ हैं उनकी बुराई करते हुए उनकी फिजिकल फिटनेस पर तो तंज करते हैं, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि जो उनकी फिजिकल फिटनेस है वो एट्रीब्यूटेड है उनकी मेंटल स्ट्रेंथ पे भी। तो वो अपनी मेंटल स्ट्रेंथ की कैपेसिटी पर खेलते हैं और यही उनका सियासी तर्ज अमल रहा है। जितनी भी उनकी जो सियासी तारीख है अगर वो स्टडी की जाए, ये अभी भी इमरान खान साहब और उनकी पार्टी एक नर्व्स का खेल खेल रहे हैं। ये बाकायदा एक स्ट्रैटेजी है कि उन्होंने ये बताया है कि जी 2 साल इसी साल के अंदर जो है 2024 में इलेक्शंस होने वाले हैं। इस साल में 2 मरतबा इलेक्शन होंगे। अभी एक तो हो गए हैं जिसके ऊपर हमें एतराज है और अगला इलेक्शन जो है होने वाला है। अगर आप इसको ग्राउंड रियलिटी के तौर पर इस दावे को देखें तो इस दावे में इस वजह से कोई वजन नहीं है क्योंकि अभी तो ये लोग कह रहे थे कि फॉर्म 45 और 47 वाला तनाज़ा हल करें। वो मुतनाज़े एक बात है, वो हल की जाए और कभी अदालतों में जा रहे हैं, कभी लोग ट्राइब्यूनल्स में जा रहे हैं। वो बात हल हुई नहीं है और ये कह रहे हैं कि नहीं, उसके हल से पहले पहले ही हम जो है अगला इलेक्शन मांगते हैं। इस बात की इनके पास भी कोई गारंटी नहीं है, ऑन रिकॉर्ड एंड ऑफ रिकॉर्ड बोथ। मैं ये बात वाज़ेह तौर पर कहना चाहती हूँ कि किसी तरह की इनके पास कोई गारंटी नहीं है पीटीआई के पास कि अभी भी ये जो तनाज़ा है कोई हल होगा या नहीं होगा, या इनको कोई किसी ने एश्योरेंस दी हो कि जी अब इस दफ़ा ऐसा नहीं होगा, इस दफ़ा जो भी आप समझते हैं कि आपके वोट्स हैं वो रिफ्लेक्ट होंगे नताइज में भी। कोई गारंटी नहीं है, कुछ भी नहीं है। फिर भी एक शोशा जो है वो छोड़ा हुआ है क्योंकि ये एक नर्व्स का गेम है। ये इमरान खान साहब की तरफ से दोबारा जो है ये नर्व्स का खेल खेला जा रहा है और एक बार फिर हर दफा वो नर्व्स का खेल जब भी खेलते हैं वो अपने जो हरीफ हैं उनको मात दे देते हैं। एक दफा फिर वो मात देते हुए नजर आ रहे हैं क्योंकि बहुत वाज़ेह बात ये है कि पीटीआई के लोग इस बयानिए को इतना तस्लीम नहीं कर रहे। हम उनको बुलाते हैं तो हम उनसे पूछते हैं, प्रोग्राम में भी, प्रोग्राम के अलावा भी पूछते हैं कि आप बताएं ना कि आपको क्यों लग रहा है 2024 इलेक्शन का साल है। ज्यादा से ज्यादा जो वो बात करते हैं वो ये करते हैं कि जी वो डोनाल्ड ट्रंप जीतेंगे ना वो अमेरिकन इलेक्शन में, तो देखिएगा यहाँ पर भी जो है वो हवाओं का रुख तब्दील हो जाएगा। जबकि ऐसा नहीं है। मतलब डेमोक्रेट्स अभी भी रिपब्लिकन से काफी आगे हैं। अगर अभी तक के सर्वेस वगैरह देखें, इस तरह की कोई बात सो फार एस्टैब्लिश होती भी वहां पर भी नजर नहीं आ रही। तो फिर ये लोग इस तरह की बात क्यों कर रहे हैं? इसके अलावा, इस एक फैक्टर को कोट करने के अलावा अमेरिकी इलेक्शन के पीटीआई के अपने लोगों के पास कोई रीजन नहीं है कि हम ये बात क्यों कर रहे हैं और हम हर जगह जगह जाकर ये वाला जो बयानिया है ये क्यों हम बना रहे हैं। उनके अपने पास कोई बात नहीं है। लेकिन आप देखें कि हुकूमत के लोग जो है इससे अननर्व हो गए हैं। हुकूमत के जो रैंक्स हैं उनमें एक थलथली मच गई है, वो घबरा गए और वो कह रहे हैं कि अच्छा हाँ, मतलब अब हुकूमत से आप बात करें ना तो वो ऑन रिकॉर्ड भी इशारों किनारों में बात कर रहे हैं और जैसे ही कैमरा बंद होता है तो वो तो खुल के जैसे कहते हैं बोल पड़ते हैं और एकदम से उनका जो है जो दिल का गुबार निकल आता है कि वो कहते हैं कि देखा ना, हम पहले ही कहते थे कि ये एस्टेब्लिशमेंट जो है वो अंदर से इमरान खान के साथ मिली हुई है और अभी भी देखें कि वो जो ये इलेक्शन वाली बात कर रहे हैं ये इनको एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से की जा रही है और ये ऐसा हो सकता है हो जाए। मतलब इस बात को काफी मज़ाक़ा खेज़ी वाली बात है कि इस बात को पीटीआई के बयानिए को पीटीआई से ज्यादा, पीटीआई के अपने लोगों से ज्यादा हुकूमत के जो लोग हैं, बल्कि सिटिंग जो उनके मिनिस्टर्स हैं वो इस बयानिए को ज्यादा बाय कर रहे हैं, वो इस बयानिए के ज्यादा खरीदार बने हुए हैं और वो इस बात पे दिल बर्दाश्ता होके बैठे हुए हैं कि अच्छा हमारी हुकूमत जो है अभी लपेटी जा रही है, हमारा तख्ता उलटने वाला है, कुछ ना कुछ तो हो रहा है, वरना इतना जो है कॉन्फिडेंस इमरान खान साहब के पास कैसे आ रहा है।
तो वो एक अजीब सी बात है। मैं इसका थोड़ा सा हवाला पिछले पास्ट से देना चाहती हूँ जरूर, कि आपको याद होगा कि 2022 में जब ये नो कॉन्फिडेंस मोशन वाली बातें चल रही थी, तब भी आप देखें कैसे माइंड गेम्स जो हैं इमरान खान साहब ने कैसे कैसे खेले हैं और कितने बेहतरीन खेले हैं, कि आखिरी दिन तक, जब तक नो कॉन्फिडेंस मोशन टेबल हुई थी और टेबल होने से पहले, टेबल होने के बाद तक, वो कहते थे कुछ भी नहीं है, ये तो इनको कोई एस्टैब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल नहीं है और कुछ भी नहीं है, ये सब ये टोपी ड्रामा है, ये लोग हार जाएंगे, नो कॉन्फिडेंस मोशन लाकर इन्होंने अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ी मार ली है। किस किस तरह के बयान दिए इमरान खान साहब ने। और वो ऐसे नहीं करते, उनके जो बयान होते हैं ना, जो ये माइंड गेम्स वो खेलते हैं, वो एक बड़े सारे एक ब्रिगेड को अपने साथ मिलाकर खेलते हैं, जिसमें उनकी पार्टी के ऑफिशियल और नॉन अनऑफिशियल मेंबर्स दोनों शरीक होते हैं। तो अनऑफिशियल मेंबर से मेरी मुराद ये है कि कई लोग तजिए भी फिर देना शुरू हो गए थे कि नहीं नहीं अब आप देखिएगा क्या होगा, काउंट डाउन शुरू हो गया है, ये अपने पाँव पे इन्होंने कुल्हाड़ी मार ली है नो कॉन्फिडेंस मोशन लाके, इनको एक और शर्मिंदगी का सामना करने में अब कुछ ही दिनों का फर्क है। क्या क्या कहते थे और क्या हुआ नो कॉन्फिडेंस मोशन, वो हार गए। वो जानते थे इमरान खान साहब पहले दिन से कि नो कॉन्फिडेंस मोशन कहाँ से आ रही है। अब तो वो खुल खुल के कहते थे, जब उनकी गवर्नमेंट चली गई तो उन्होंने खुल के एतराफ़ करना शुरू हो गए थे वो, कि मुझे तो साल से पता था कि मेरे खिलाफ जो है ये इस तरह की कोई चीज़ आने वाली है, और ये तब की जो इस्टेब्लिशमेंट है उन्होंने भी मेरे ऊपर से हाथ हटा लिया है। तो तब तो वो खुल खुल के ये बात उन्होंने करना शुरू कर दी जब गवर्नमेंट चली गई और प्राइम मिनिस्टरशिप चली गई। लेकिन आखिरी दिन तक इमरान खान साहब जो ये माइंड गेम्स है ये खेलते रहे और ये अपनी वो जो नर्व्स की लड़ाई है वो करते रहे। यकीन जाने कि हुकूमत, जो अब की हुकूमत और तब की अपोजिशन, जो इनके लोग थे ना PMLN और PDM जो उस वक्त की थी, उस वक्त के लोग भी उनको रोज बेशक फोन कॉल आती होंगी, उनको तसल्लियां मिलती रहती होंगी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, बल्कि मैं चलें कह देती हूँ मिलती रहती थी उनको। तब की इस्टेब्लिशमेंट आखिरी वक्त तक जो है रोज की बुनियादों पर मल्टीपल टाइम्स उनको फोन करके एश्योरेंस देते थे, उनको व्हाट्सएप पे एश्योरेंस मिलती थी कि नहीं आप फिक्र ना करें, हम उनको सपोर्ट नहीं कर रहे, अब हमने उनसे सपोर्ट खींच ली है। फिर भी इनको यकीन नहीं आता था, ये खुद भी कहते थे नहीं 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 कुछ तो है। ये इमरान खान साहब जो है देखे ना किस तरह की बातें कर रहे हैं PTI वाले, कि हमारी हुकूमत बिल्कुल पक्की है, और अभी भी देखिएगा इनके साथ क्या होने जा रहा है, ये इन्होंने क्या कर लिया है अपने साथ, इन्होंने अपनी मत मार ली है। तो ये सारी बातें इमरान खान साहब करते थे, और उस वक्त ये लोग बेचारे इनको तसल्लियां भी दी जाती थी, उसके बावजूद भी ये जो PDM वाले हैं इनको यकीन नहीं आता था। तो इमरान खान साहब अभी भी वही काम कर रहे हैं जिसमें वो महारत रखते हैं, और वो है माइंड गेम्स खेलना। वरना अदर देन दैट 2024 में इलेक्शन होने वाले हैं, इस बात का जवाब या फैक्टर PTI के अपने लोगों के पास भी कोई नहीं है। 9 मई वाकयात में एक्चुअली बात यह है कि PTI की तो डे 1 से डिमांड है कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए। ठीक है, उन्होंने KP गवर्नमेंट के प्लेटफॉर्म से इसी बात की दूसराहट कर दी है, लेकिन जुडिशल कमीशन जो है वो जाहिर है अभी तक हमें दूसरी तरफ से, यानी कि एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से या हुकूमत की तरफ से इस बात की कभी भी कोई तायद नहीं मिली, अभी तक भी नहीं मिली कि हाँ हम जुडिशल कमीशन बना के इसकी हम तहकीकात कराएंगे। क्योंकि दूसरी तरफ से ये तासुर है कि ये जो एविडेंस है ये बड़ा ब्लैक एंड वाइट में है, मौजूद है। नंबर 1 जो इनके अपने जो लीडरान के बयानात हैं वो भी सबके सामने हैं। जब 9 मई के हवाले से बड़े बड़े इनके लीडरान, में नाम इसलिए नहीं ले रही थी क्योंकि कई उनमें से जो हैं अब जेल से बाहर हैं और उनको ट्रबल हो सकता है, लेकिन ये कि कौन सी कोई चले एज एन आफ्टर थॉट खुद ही सोचती हूँ कि चले नाम लेने में कोई कबाहत भी नहीं है, क्योंकि वो जो बयानात हैं वो तो अब रिकॉर्ड का हिस्सा है और तकरीबन रोज की बुनियाद पर 100 मरतबा उसको जो है सोशल मीडिया पर नशर किया जा रहा होता है। लेकिन अगर वो जुडिशरी के किसी काम के होते तो फिर उनके ऊपर पहले ही अमल दरामद हो गया होता। एडमिसिबिलिटी का प्रॉब्लम है असल में, कि आप वीडियो एविडेंस, वीडियो फुटेज एविडेंस किस हद तक आप दे सकते हैं, नहीं दे सकते, अनटिल एंड अनलेस वो CCTV से बनाया हुआ हो, या ये जो कॉल रिकॉर्ड्स हैं, क्योंकि कॉल रिकॉर्ड भी जो है वो दूसरी तरफ वाले या एस्टैब्लिशमेंट या हुकूमत जो है बार बार कहते हैं कि जी कॉल्स पे भी हमने गुफ्तगू है। यास्मीन राशिद साहिबा की एक कॉल रिकॉर्डिंग है जिसमें वो कह रहे हैं कि हाँ वो उस मकाम पे हम पहुंच चुके हैं, इस तरह की बातें हैं। और ये इनकी भी एडमिसिबिलिटी का प्रॉब्लम है। यही एडमिसिबिलिटी का प्रॉब्लम हुकूमत को या दूसरी तरफ को प्रोसिक्यूशन को आया था साइफर वाले केस में भी, क्योंकि उस पर तो एक से जायद जो हैं वो ऑडियोज थी, ऑडियो रिकॉर्डिंग्स थी, फोन टैपिंग्स थी, लेकिन वो भी किसी काम नहीं आई क्योंकि वो अदालत में एज सच वो एविडेंस के तौर पर उसकी एडमिसिबिलिटी नहीं बनी। तो बहरहाल हैविंग सेड दैट
یہ پرابلم ہے اور اس وجہ سے جو ہے یہ معاملہ جوں کا توں رہے گا. جوڈیشل کمیشن میں نہیں سمجھتی یا کہ جوڈیشل کمیشن یا کوئی جوڈیشل انکوائری ایز سچ 9 مئی کے معاملات پہ کبھی ہوگی, کیونکہ دوسری طرف سے ایک اور بہت اہم تاثر ہے. ایک تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس ثبوت بہت ہیں لیکن اس کے باوجود جوڈیشری اس کے اوپر کان نہیں دھر رہی, اور دوسرا ان کے پاس پروسیکیوشن کے پاس یہ بھی ایک تاثر ہے کہ ہم جتنی مرضی چیزیں پروڈیوس کر دیں, جوڈیشری جو ہے وہ ہیل بینٹ ہے عمران خان صاحب کو ریلیف دینے میں اور پوری کی پوری پی ٹی آئی کو 9 مئی واقعے پر ریلیف دینے میں. اب 9 مئی کی جو حقائق ہیں ان کے اوپر کئی دفعہ ویسے تو بات ہو چکی ہے. ایک اس میں ایک فریش بات یہ ہے کہ جی ایچ کیو کے حوالے سے, جی ایچ کیو حملے کے حوالے سے جو پی ٹی آئی کے جو فاؤنڈنگ چیئرمین عمران خان, انہوں نے صحافیوں سے جب غیر رسمی گفتگو کی تو انہوں نے مانا ایک پوائنٹ پر اب سے کچھ ٹائم پہلے, کچھ روز پہلے, کہ جی ایچ کیو پہ میں نے کہا تھا اپنے کارکنان کو کہ آپ پرامن احتجاج کیجیے گا. وہ جو ہے وہ پرابلمٹک بن گیا تھا عمران خان صاحب کے لیے. ان کے وکیلوں نے بھی فیل کیا کہ یہ پرابلم میں جا سکتے ہیں اس کی وجہ سے. لیکن جن صحافیوں سے انہوں نے بات کی, وہ صحافی جو ہیں وہ ملٹیپل صحافی وہاں پر جو موجود تھے, وہ کہتے ہیں کہ ہم تو حلفاً کہنے کو تیار ہیں کہ عمران خان صاحب نے یہی بات کی تھی, اور جو ان کے وکلا ہیں وہ انہوں نے بعد میں ان کی عمران خان کے بیان کو وہ ٹوسٹ کرنے لگ گئے تاکہ یہ کہ ان کو جب فیل ہوا کہ شاید ان کے لیے پرابلمٹک ہو سکتی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ 9 مئی پہ جوڈیشل انکوائری ابھی تک ہوتی ہوئی کہیں سے نظر نہیں آتی, اور اب تو یہ سی سی ٹی وی فوٹیج والی ایک بات ہے. یہ پہلے سے پی ٹی آئی والے کہتے تھے کہ ہمارے جہاں پر ہم پہ اٹیک ہوا وہ سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ ہمیں مہیا کریں, اور اس طرح کی بات ہے. ویسے یہ سی سی ٹی وی فوٹیج آئی ڈونٹ نو کہ اب یہ اسٹیبلش کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے. بیسکلی اگر ملٹری انسٹالیشن کی سی سی ٹی وی فوٹیج دی جائے تو اس میں تو مجھے لگتا ہے پی ٹی آئی والے خود پھنس سکتے ہیں. وہ تو ان کو اپنے اوپر پھنسانے کی بات ہے. یہ بیسکلی مانگ رہے ہیں سی سی ٹی وی فوٹیج عدالت کی, احاطہ عدالت کی, جہاں سے عمران خان صاحب کو رینجرز نے گرفتار کیا تھا. یہ کہہ رہے ہیں ہمیں وہ سی سی ٹی وی فوٹیج دیں کیونکہ ہم بتائیں گے یہ کہ یہ دیکھیں کہ گرفتاری اس طرح سے ہوئی اور اس طرح سے ان کو پکڑا گیا اور ان کو دبوچا گیا, اس کی وجہ سے لوگ اشتعال میں آ گئے. تو بیسکلی یہ اس سی سی ٹی وی فوٹیج کی بات کر رہے ہیں اور یہ وہ فوٹیج مانگ رہے ہیں. ایک اور جو سی سی ٹی وی فوٹیج جو کہ پی ٹی آئی جس کا تقاضا کر رہی ہے وہ ہے جب یہ لوگ جوڈیشل کمپلیکس میں اسلام آباد میں پیش ہوئے تھے, اس دن بھی ان کا دعویٰ ہے کہ عمران خان صاحب کی پیشی تھی, لیکن وہاں پر ایسے کچھ لوگ موجود تھے جو کہ ہمارے کارکنان کے درمیان آ گئے اور انہوں نے تصادم کریٹ کرنے کی کوشش کی, بلکہ عمران خان صاحب پر اٹیک کرنے کی کوشش کی. اس حد تک یہ لوگ جا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو اس دن بھی قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا تھا اسی طرح کے لوگوں کے ذریعے جو کہ اس وقت ہجوم کا حصہ بن گئے تھے. تو بیسکلی پی ٹی آئی ملٹری انسٹالیشنز کی فوٹیج نہیں مانگ رہی. پی ٹی آئی مانگ رہی ہے آپ سے احاطہ عدالت کی فوٹیج. پی ٹی آئی آپ سے مانگ رہی ہے جوڈیشل کمپلیکس کی فوٹیج جو کہ ان کی گرفتاری سے کچھ ٹائم پہلے جب وہ پیش ہوئے تھے وہاں پر بشرا بی بی کے ساتھ, اور ان کے وکیل وغیرہ وہاں موجود تھے, اور پھر وہاں ہنگامہ آرائی ہوئی تھی. یہ وہ روز تھا جس روز پھر عدالت نے ان کی جو حاضری تھی وہ باہر لگوائی تھی. شبلی فراز صاحب کو کہا تھا کہ آپ باہر ان کی حاضری لگوائیں کیونکہ ہنگامہ سا ہو گیا تھا, اور عمران خان صاحب نے بھی کہا تھا کہ میں نہیں سمجھتا کہ میرے لیے گاڑی سے نکلنا ٹھیک ہے, تو اس لیے آپ یہیں پر آپ میری حاضری نوٹ کروا لیں کہ میں آیا تھا. پھر ان کی حاضری جو ہے وہ اس طرح سے لگوائی گئی تھی. اس پہ بھی دوسری طرف نے بڑے اعتراض کیے تھے کہ جوڈیشری نے کس طرح کا جو ریلیف ہے وہ عمران خان صاحب کو دے دیا. بٹ نن دا لیس یہ فوٹیج جو ہے وہ 2 روز کی مانگ رہے ہیں. ملٹری انسٹالیشنز پہ حملوں کی فوٹیج نہیں مانگی جا رہی کیونکہ وہ فوٹیجز تو ویسے بھی آلریڈی ریکارڈ پر موجود ہیں, کئی دفعہ اسٹیبلش بھی کی جا چکی ہیں اور کئی دفعہ دکھائی بھی جا چکی ہیں. وہاں پر جو لوگ تھے جو کہ اندر گھسے تھے اور پھر جو باہر آ رہے تھے, کئی لوگوں کی کنفیشنل سٹیٹمنٹس بھی. ایک میرا خیال ہے ہاشم نامی پی ٹی آئی کا کارکن تھا جس نے بعد میں کہا تھا کہ ان کو بتایا گیا تھا, اور ان کو یاسمین راشد صاحبہ نے اور اعجاز چودھری کا انہوں نے نام لیا تھا یا میاں محمود الرشید کا, انہوں نے 2 لوگوں کے نام لیے تھے وچ انکلوڈیڈ یاسمین راشد کے. جی انہوں نے کہا تھا کہ جا کر حملہ کریں اور میں بڑا شرمندہ ہوں. پی ٹی آئی والوں کا اس پہ بھی ایک پلٹ کے موقف ہے نا, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ان سے انڈر ڈیوریس یا دباؤ کے تحت ان سے یہ بیان لیا گیا ہے. اگر بیان دباؤ کے تحت لیا بھی گیا ہو تب بھی چلیں, ہم یہ بات اگر مان بھی لیں, اس فوٹیج کو تو نہیں جھٹلایا جا سکتا نا جس میں پی ٹی آئی کا کارکن اسٹیبلش ہو رہا ہے کہ وہ وہاں پر اندر موجود ہے کور کمانڈر ہاؤس کے اور وہ توڑ پھوڑ کر رہا ہے یا وہ جلاؤ گھیراؤ کر رہا ہے. اس فوٹیج کو تو آپ نہیں جھٹلا سکتے. نہ آپ یہ ڈینائی کر سکتے ہیں کہ وہ جو شخص ہے وہ پی ٹی آئی کا ایک ایکٹیو کارکن ہے, بلکہ آئی تھنک وہ سوشل میڈیا پہ بھی کافی ایک پرومیننٹ قسم کا ایکٹیوسٹ تھا پی ٹی آئی کا. تو اس چیز کو آپ نہیں ڈینائی کر سکتے ہیں. آئی تھنک کہ جوڈیشل کمیشن والی جو بات ہے یہ اسی لیے پی ٹی آئی آگے بڑھا رہی ہے اور بار بار کہہ رہے ہیں کیونکہ ان کو یہ لگ رہا ہے کہ جوڈیشری ایڈمیسیبلٹی کا شاید پرابلم بنا کر ابھی بھی پروسیکیوشن کے تمام تر جو ایویڈنس ہیں وہ رد کر دے گی, اور ان کو یہ لگتا ہے کہ اگر
وہ یہ اسٹیبلش کر لیں کہ عمران خان صاحب کی گرفتاری جو ہے وہ ایک برے انداز میں کی گئی تھی، اس میں ان کو دبوچا گیا تھا، ان کو مین ہینڈل کیا گیا تھا. اگر وہ یہ پی ٹی آئی والے سمجھتے ہیں کہ ہم یہ اسٹیبلش اگر کر لیں جوڈیشری کے سامنے کہ ان کی گرفتاری جو ہے وہ غلط طرز سے کی گئی تھی، اس وجہ سے اشتعال آیا، تو ان کو لگتا ہے کہ یہ جو پورا کیس ہے وہ ان کے فیور میں چلا جائے گا. کیونکہ پھر ہم کہہ پائیں گے کہ دیکھیں اس طرح کی چیزیں اگر کی جائیں گی تو وہ عمران خان صاحب تو بڑے پاپولر لیڈر ہیں، اس لیے ان کے جو ورکرز ہیں وہ اشتعال میں آ جائیں گے، اور آ بھی گئے تھے پھر اس روز. تو دس از بیسکلی آئی تھنک دا انٹائر گیم پلان آف دا پی ٹی آئی when they ask or when they demand for a CCTV footage. CCTV footage وہ لوگ فوجی تنصیبات کی نہیں مانگ رہے، وہ ان دو مقامات کی مانگ رہے ہیں. مور اوور اس طرح کے جو سروے ہیں جو کہ کہتے ہیں 74% لوگ اب اپنے اخراجات افورڈ نہیں کر سکتے اپنے ماہانہ خرچ میں، یہ زیادہ ورینگ گورنمنٹ کے لیے اس لیے بھی ہونی چاہیے بات کہ ایک تو یہ اسٹیبلش ہو گئی ہے، اگر آپ اپنے اطراف کسی سے بھی بات کریں اور اپنے اطراف اپنی سراؤنڈنگز میں کسی بھی انکم گروپ کے بندے سے آپ 2-4 بندوں سے بات کر لیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ اکثر و بیشتر اسی سوچ کے مالک ہیں، اسی تاثرات سے وہ گزر رہے ہیں. لیکن یہ اس لیے بھی زیادہ ورینگ ہے گورنمنٹ کے لیے کہ پیپلز پارٹی جو کہ اس معاملات پہ خاصی سینسٹیو ہوتی ہے، وہ مطلب ایک ہی پوائنٹ کا ایجنڈا ہوتا ہے پیپلز پارٹی کا. ایز سچ آپ کو پتہ ہے کرپشن کے خلاف ان کی کوئی ایز سچ وہ نہیں ہے، کوئی ان کا ویژن بہت خاص نہیں ہے پیپلز پارٹی کا، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ چلو مطلب کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہوتی کرپشن، پیپلز پارٹی کی یہی سوچ ہے. لیکن ہاں وہ ایک بات کے بارے میں بڑے سینسٹیو ہیں، وہ بات ہے مہنگائی کو لے کر کہ عوام جو ہے وہ تھوڑا مہنگائی کے حوالے سے پریشان نہ ہو اور عوام کو ہم خوش رکھیں. اس لیے ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے دور میں جو سرکاری سیلریز ہوں، پینشنز ہوں یا کوئی بے نظیر انکم سپورٹ، اس طرح کی جتنی چیزیں ہوتی ہیں ان میں وہ لوگ بہت اضافہ کرتے ہیں. اس چیز کے اوپر پیپلز پارٹی بہت سینسٹیو ہے. اسی سینسٹیوٹی کی وجہ سے یہ پی ایم ایل این کی چیز آج کل گلے میں آ رہی ہے اور ان کے حلق کی ہڈی آج کل بن رہی ہے کہ پیپلز پارٹی والے لوگ خاصے نالا ہیں ان سے، اور کھل کر اب تو پروگرامز میں کھل کر کے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان سے کچھ بھی نہیں ہو رہا. اور بلکہ میرے اپنے پروگرام میں بھی یہ بات کر کے گئے ہیں پیپلز پارٹی کے مولا بخش شانڈیو صاحب کے ایسا نہیں ہے کہ یہ جو ہم حکومت ہے ہم ان کے اتحادی ہیں، ہم ان کے کوئی اتحادی نہیں ہیں، بس ہم تو مجبوری کے تحت ان کے ساتھ بیٹھے ہیں. اور کسی ایک اور پروگرام میں نے قادر منتوخیل صاحب کو سنا، وہ کہتے ہیں یہ تو جی سارے ہارے ہوئے لوگ ہیں جو گورنمنٹ کر رہے ہیں. قادر منتوخیل چلیں ایسے بندے ہیں جو کہ آپ کو پتہ ہے اپنی طرف سے بھی اسٹیٹمنٹس دیتے رہتے ہیں، لیکن مولا بخش شانڈیو تو بڑے سیریس ہیں، ایک سیریس مزاج کے شخص ہیں اور وہ پارٹی پالیسی سے کبھی اختلاف نہیں کرتے. نیئر بخاری بھی سیکریٹری جنرل ہیں پیپلز پارٹی کے، اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دے چکے ہیں کہ جی اسمبلیز کو تحلیل کر دیں اور وغیرہ وغیرہ. تو کہنے کا مقصد یہ کہ پیپلز پارٹی کی جو اپسیٹ ہونا ہے یا جو ان کی ناراضگی ہے اس وقت پی ایم ایل این کے لوگ دکھا کم رہے ہیں، لیکن ان کو محسوس اور ان کو چبھ بہت زیادہ رہی ہے، اور چبھنی بھی چاہیے، اس سے ان کو پریشان ہونا بھی چاہیے. مسلسل طور پر پی ایم ایل این جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو اس معاملے میں منانے میں ناکام ہے، اور پیپلز پارٹی کے جو لوگ ہیں وہ خاصے آڑے ہاتھوں وہ لیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں پی ایم ایل این کو. اول تو یہ ہونا ہی تھا کیونکہ پہلے روز سے ہی انہوں نے اعلان کر دیا تھا کہ ہم ان کا ساتھ تو دے رہے ہیں گورنمنٹ سازی میں، حکومت سازی میں، لیکن ہم کوئی وزارتیں نہیں لیں گے. اسی وجہ سے ان کو پتا تھا کہ ہمارے اوپر کوئی بلیم نہ آئے. انہوں نے سارے کانسٹیٹیوشنل عہدے لے لیے لیکن حکومت کے ساتھ کابینہ میں نہیں بیٹھے. لیکن اتنی جلدی یہ چیز ہو جائے گی، اتنی جلدی اس طرح کی ناراضگیاں سامنے آ جائیں گی. ہاں یہ چیز میرے لیے بہت شاکنگ ہے اور کئی لوگوں کے لیے شاکنگ ہوگی. لوگوں کو لگا ہوگا چلو کوئی 2 سال نکال لیں گے یا چلو کم سے کم سال بھر تو ان کا نکل جائے گا خوش اسلوبی سے، لیکن وہ چیز ہوتے ہوئے ابھی فی الحال بالکل نظر نہیں آ رہی. پیپلز پارٹی والے بیٹھے ہوئے ضرور ہیں لیکن ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ان کو بھی صرف ایک اشارے کی دیر ہے کہ اگر ان کو یہ گورنمنٹ کا ساتھ چھوڑنا پڑے تو وہ 100 بسم اللہ کر کے چھوڑیں گے. بالکل اس طرح کا تاثر دے رہے ہیں پیپلز پارٹی والے. تو اس وجہ سے بھی اس طرح کے جو سرویز ہیں اور اس طرح کی جو فائنڈنگز ہیں وہ حکومت کے لیے راتوں کی نیند اڑانے کا باعث بنی ہوئی ہیں.